हमारे साथ डॉक्टर शहबाज मंच साहब स्टूडियोज में ज्वाइन कर चुके हैं और फहद अली कासमी साहब इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज में हैं। आप दोनों का बहुत शुक्रिया सर। गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? थैंक यू। थैंक्स अ लॉट जी, थैंक्स अ लॉट। थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग वंस अगेन। मंच साहब आपकी तरफ आएंगे सबसे पहले, और हज की इस्लाम में अहमियत के हवाले से मैं चाहूँगा इस पर आप रोशनी डालें, और इसकी अदायगी के लिए, हज की अदायगी के लिए क्या शराइत मुकर्रर की गई हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनन हमें किताब व सुन्नत में, कुरान में, आक़ा वसल्लम की सुन्नत में, हदीस में हज की अहमियत पर बहुत कुछ मवाद मिलता है। और मसलन कुरान पाक में फ़रमाया गया है कि वलिल्लाहि अलन्नासि हिज्जुल बैति मन इस्तता इलैहि सबीला, कि अल्लाह की तरफ से लोगों पर ये एक फ़र्ज़ आयद किया गया है कि जो भी उसके घर तक पहुँचने की सलाहियत रखता है वो उसका हज करे। अब इसमें इस्तेताअत से मुराद ये है कि उसकी सेहत इजाज़त देती हो, उसकी माली हालत इसकी इजाज़त देती हो, तो वो हज करना उस पर फ़र्ज़ है। इसी तरह और भी बहुत सारी आयात हैं। हदीस नबवी में भी इसकी ताकीद मिलती है। आक़ा वसल्लम ने फ़रमाया कि जो आदमी हज कर सकता है और उसको कोई रुकावट नहीं है हज करने में, वो अगर हज नहीं करता तो वो चाहे यहूदी होकर मरे या ईसाई होकर मरे, हमारे दीन से उसका ताल्लुक़ नहीं है। सही। तो इससे हज की अहमियत अयां होती है। और आक़ा वसल्लम ने यह भी फरमाया कि जो आदमी हज जो है वो इस तरह से करता है कि उसके अंदर जो है वो कोई गुनाह का काम नहीं करता, कुरान पाक में भी आया है कि गुनाह नहीं करता और फिस्क व फजूर में मुब्तला नहीं होता, और उसके मनासिक को सही तरह से अदा करता है, तो वो गोया ऐसे ही है हज करने के बाद कि जैसे आज माँ के पेट से पैदा हुआ, गोया उसके सारे गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। इसी तरह हदीस में यह है कि जो हज मबरूर है, हज मबरूर की जो जज़ा है वो मग़फ़रत है और वो बख्शिश है, और अल्लाह ताला उस पर आदमी के सारे गुनाह माफ़ फरमा देता है। हज मबरूर वही उसी हज को कहते हैं कि जिसमें कोई रफ़स ना हो, कोई फसूक ना हो, फिस्क व फजूर ना हो, गुनाह ना हो, और खालिस लिवजहिल्लाह, यानी अल्लाह ताला की रज़ा के लिए आदमी हज करता है। तो आज़म ने फरमाया कि वो हज मबरूर है, यानी गोया हम ये कह सकते हैं कि हज मबरूर से मुराद है वो हज जो मकबूल हो गया, यानी जो अल्लाह ताला के यहाँ कबूल है, जो उसकी रज़ा के लिए किया गया। तो इस तरह हमें जो है वो ख़ुद हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो भी हज अदा किया और उसके मनासिक जो है वो अदा किए, और बुनियादी तौर पर ये सुन्नत इब्राहीमी है। जिस तरह जो है कुरान व हदीस में इसके मुख्तलिफ़ मनासिक की ताकीद आई है, इसको इस हवाले से भी बयान किया गया है कि ये सुन्नत इब्राहीमी है। और चूँकि मुसलमान जो है उनको ताकीद की गई है कि वो मिल्लत इब्राहीमी जो है उस पर हैं, और मिल्लत इब्राहीमी उसके मनासिक, उसके अतवार, उसके तरीक़े को इख्तियार करने की ताकीद की गई है। तो गोया सुन्नत इब्राहीमी के लिहाज से भी इसकी खुसूसी अहमियत है। बिल्कुल सही। काज़मी साहब, सुन्नत इब्राहीमी के हवाले से मैं चाहूँगा काज़मी साहब, क्योंकि हिस्ट्री के मैं स्टूडेंट भी कहूँगा और टीचर भी कहूँगा कि हिस्ट्री पे बहुत अच्छे तरीके से जो है डालते हैं। काज़मी साहब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को किन वजूहात की बिना पर हज में मरकज़ी हैसियत हासिल है, और जब सुन्नत इब्राहीमी की बात की जाती है तो उसकी क्या ख़ास अहमियत है? थैंक्स अ लॉट हिना एंड सुखेरा साहब, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। और जनाब इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम हमारे दीन में एक सेंट्रल फिगर की हैसियत रखते हैं। बल्कि ये जो इब्राहीमी अदियान है, हर कोई अपने आप को जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम से जोड़ता है, लेकिन मुसलमान वो हैं जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खलील खुदा, जो कि मोनोथिज़म का पहले पैट्रियार्क थे। He was the first patriarch of monotheism, तौहीद का के वो जो पहले, वैसे तो सारे अंबियाई तौहीद के अलंबरदार थे, लेकिन जिस दर्जे पे वननेस ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह को जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़रिए रब ताला ने इस्टेब्लिश किया, दैट इज़ वाई कि मुसलमानों को भी मिल्लत इब्राहीमी की ही पैरवी करने वाला कहा गया, और हमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ही की सुन्नत को फॉलो करने वाला कहा गया। इसमें एक बड़ी मज़े की हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट है जो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा। जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे जनाब इस्माईल अलैहिस्सलाम के साथ बैतुल्लाह की तामीर करते हैं। ये जो मक्का है, वैसे तो जनाब आदम अलैहिस्सलाम के दौर से ये बैतुल्लाह मौजूद था, जिसकी तामीर हुई, लेकिन जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर इसकी हम कह लें तामीर नौ या तामीर जदीद रिलेटिवली की, और ये बैतुल्लाह, ये काबतुल्लाह यहाँ पर बनाया गया। सही। और ये पहला घर था जहाँ पे रब ताला की इबादत के लिए। और 40 ईयर्स के बाद अपने दूसरे फर्जंद जनाब इसहाक अलैहिस्सलाम के साथ आपने मस्जिद अक्सा की तामीर की। ये जो दोनों हाउसेस ऑफ गॉड हैं,
یہ دونوں جناب ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کیے ہیں. مسجد اقصیٰ جو کہ مسلمانوں کی بھی قبلہ اول تھی, اور بیت اللہ جو آج تک ہمارا قبلہ ہے, جناب ابراہیم علیہ السلام نے اس کی تعمیر کی. اور جناب ابراہیم علیہ السلام نے یہ بھی بڑی مزے کی بات ہے, اس کو بھی یہاں پہ کر لینا چاہیے, کہ جب جناب اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ تعمیر کر رہے تھے بیت اللہ کی, تو وہ دعا مانگی, او آلمائٹی اللہ, وہ جو عظمت والا رسول ہے, وہ جو آنے والا ہے, وہ میری ذریت میں پیدا کر دینا. یعنی پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی دعا بھی آپ نے فرمائی. اور جناب اسماعیل علیہ السلام کیونکہ موجود تھے, تو پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی جناب ابراہیم علیہ السلام ہی کی لینیج میں تھے. اور جناب ابراہیم علیہ السلام, یہ ذرا اسپرچول اینگل ہے, کیونکہ حج از اباؤٹ توحید, توحید کی سیلیبریشن ہے. تو جناب ابراہیم علیہ السلام کی توحید کا, گاڈ کانشسنس کا, گاڈ پر ریلائنس کا یہ لیول ہے کہ شیخ حجویر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ریکارڈ کیا. ویسے مستند اور مشہور روایت ہے کہ جب آپ کو آگ میں پھینکا جا رہا تھا, نمرود آپ کو آگ میں پھینک رہا تھا بیکاز آف یور توحید, تو اس وقت حضرت جبریل آئے اور انہوں نے کہا کہ آئی کین ہیلپ یو, میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں. لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام کی گاڈ کانشسنس کا یہ عالم ہے کہ آپ نے حضرت جبریل کو بھی کہا کہ بھائی میں آپ کی سپورٹ نہیں چاہتا, مجھے جس کی ہیلپ اور جس کی سپورٹ چاہیے وہ میرے حال سے آگاہ ہے, ہی آلریڈی نوز. تو پھر اللہ رب العزت نے ڈائریکٹ حکم دیا اور اس آگ کو سلامتی والی آگ کر دیا گیا, وہ ٹھنڈی ہو گئی, وہ جو ہے ان کو اس نے کوئی نقصان نہیں پہنچایا. تو جناب ابراہیم علیہ السلام ہی از اے سینٹرل فگر, اور ان کا جو ایمفسس ہے, تمام انبیاء کرام کا ایمفسس اسی پہ ہی ہے, لیکن خاص طور پر وہ جو مقام خلہ آپ کو نصیب ہوا, مقام جس کو ہم اپنے اگر ماڈرن ڈے لینگویج میں کہوں بھی, ہی واز کنسیڈرڈ ایز اے فرینڈ آف آلمائٹی اللہ, اس کے اندر گاڈ پہ ایبسولوٹ ریلائنس. بالکل. اور حج کی فلسفی بھی یہی ہے, حج کی فلسفی یہ ہے کہ دنیا کی تمام طاقتیں, ان سے تمہاری ہوپس ختم ہو جائیں, ان سے تمہارے فیئرز, ان سے تمہارے خوف ختم ہو جائیں, اور صرف رب العزت کے ساتھ تمہارا توکل اور کامل توکل. بالکل. اور آپ یہ جو احرام باندھ رہے ہیں, اٹس لائک آپ نے, امام غزالی کہتے ہیں کہ ایسے ہے کہ جیسے آپ نے کفن باندھ لیا. آپ جب اپنے ملک کو چھوڑ کے جا رہے ہیں, اٹ از ایز اف کہ آپ ایک ایسی ڈیڈ باڈی ہیں جو اپنی قبر کی طرف جا رہی ہے. یعنی حج آپ کی آفٹر لائف کا ایک سمبل ہے. جب آپ حج کی طرف جا رہے ہیں, اٹ از ایسی ہی ہے کہ آپ کی روح جو ہے وہ رب تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہونے والی ہے. تو حج ایک ایسی ورشپ ہے, اٹ از دا زینتھ آف مسلم ورشپ. اور آپ دیکھیں کہ حج کی فلسفی میں جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے, اس کو ہمیں ایمفسائز کرنا ہے, اتحاد, یگانگت, یکجہتی. بالکل. دی آئیڈلز آف کاسٹ, کلر, کریڈ, کسٹمز آر ٹو بی اسمیشڈ. بالکل. ان سارے بتوں کو بھی آپ نے پاش پاش کر دینا. آپ کی ایتھنیسٹی ہوگی, لیکن اللہ کے ہاں آپ اب 2 انسلی سوتی چادروں کے اندر موجود ہیں. آپ پاکستانی نہیں ہیں, آپ سعودی نہیں ہیں, آپ تیونس سے نہیں ہیں, آپ شافعی مالکی نہیں ہیں, آپ حنفی نہیں ہیں, آپ اس وقت یو آر این آرڈنری سرونٹ آف آلمائٹی اللہ. بالکل. اینڈ دس از دا فلسفی آف حج. اور اس حج کو, یہ جو فلسفی ہے, یہ جو حکمت ہے, ہم وہاں پہ موجود تو نہیں ہیں, لیکن کیونکہ یہ ہماری کارڈنل ریچول ہے, ہمیں بحیثیت امہ اس اسپرٹ کو جو ہے اپنے اندر لانا ہے, ریوائیو کرنا ہے. بالکل. اور حج کی بات کریں اور ہم خطبہ حجۃ الوداع کی بات نہ کریں, یہ بھی بڑی ناانصافی ہوگی. پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ جو لینڈ مارک سرمن ہے, وہ جو چارٹر فار ہیومینٹی ہے, جس میں ایکوالٹی کی بات کی گئی, جس میں ہیومن رائٹس کی بات کی گئی, جس میں ویمن رائٹس کی بات کی گئی, جس میں رائٹس آف دا سلیو کی بات کی, جس میں اکانومی کی ایکویٹیبل ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ کی بات کی گئی. بالکل. خطبہ حجۃ الوداع آج ہماری محراب اور ممبر کو یہ بتا رہا ہے کہ ہمارے ایشوز, یہ چھوٹے چھوٹے ایشوز نہیں ہیں, مسالک کے چھوٹے چھوٹے سیکٹیرین ایشوز نہیں ہیں, ہمارے ایشوز میکرو ہیں, ہیومینٹی کے ایشوز ہیں. اور ہماری محراب و ممبر نے پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لائٹ میں ان ایشوز کو ایڈریس کرنا ہے. بالکل.